मेरे YouTube चैनल रियाज बलोच ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरा YouTube ऑफिशियल चैनल और मैं हूं रियाज बलोच। इंतखाबात की तारीख आ गई है पाकिस्तान में। हुकूमती जिम्मेदारों के इस्तीफे भी तैयार हैं और बानी पीटीआई चारों सूबों से इलेक्शन लड़ेंगे। अहम लीडर जो है वो मुल्क छोड़कर चले जाएंगे। ये आज के मौजू हैं। मैं इनमें से किसी मौजू पर डिस्कस नहीं करना चाहता। वो इस वजह से नहीं करना चाहता कि रोज मैं आपको बताता हूं कि रोज यूट्यूबर जो हैं वो नए नए शोशे छोड़ देते हैं। नए नए शोशे छोड़ने की वजह से मुल्क में अदम इस्तेहकाम आ रहा है और हम इसका हिस्सा नहीं बनेंगे। मैं आपको एक बेहतरीन बयान सुनाता हूं और वो भी एक हुकूमती अहम रहनुमा का। उनका नाम है ख्वाजा साद रफीक साहब। ख्वाजा साद रफीक साहब कहते हैं, किसी की सियासत को दफन नहीं होना चाहिए। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए उनका बयान है। उन्होंने कहा कि मुल्क को मौजूदा सियासी बहरानों से निकालने के लिए कौमी कमेटी बनाई जाए। मतलब जो कमेटी अब है उसके मुकाबले में वो कहते हैं कौमी कमेटी बनाई जाए और उसमें मौलाना फजलुर रहमान, हाफिज नईमुर रहमान साहब, शाहिद खाकान आबासी साहब, मालिक बलोच साहब, आफ्ताब शेरपौ साहब, पीर साहब पगाड़ा और चौधरी निसार साहब को भी उस कौमी कमेटी का हिस्सा बनाया जाए। बेहतरीन तजवीज है जी ये ख्वाजा साद रफीक साहब की। उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने कहा जी रियासती इदारों की तौहीन की जा रही है। जारी बात है, सोशल मीडिया पर रोज अजीब अजीब सी जो है वो बातें हो रही हैं। इमरान रियाज साहब को देख लें, वो मुल्क से बाहर जाते हैं और क्या क्या करते हैं, क्या क्या बातें करते हैं। ऐसी सच्ची अंदाज में वो दिखाएंगे, खुद को सच्चा साबित करके वो बातें करेंगे। ऐसे लगेगा, गुमान लगेगा कि झूठी बातें भी सच्ची लगती हैं। और उसके बाद उन्होंने कहा दूसरी जानिब से रद्द अमल आ रहा है और ये भी कहा कि समझ नहीं आ रही कि कौन सच्चा है कौन झूठा है। वही मेरी वाली बात जो मैं आपको कर रहा हूं, वही ख्वाजा साद रफीक साहब ने बात की है और उनकी बात से मैं मुत्तफिक हूं। अब एक बयान हमारे पास जो है, बयान नहीं है, वो एक छोटा सा लेकिन बड़ा बम किस्म का जो है, ये दो लाइनें हैं। तहरीक तालिबान पाकिस्तान से मुज़ाकरात जनरल बाजवा का फैसला था। ये उमर अयूब साहब ने आज कहा है, जो कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर है। उन्होंने कहा कि इस पर यह है, इस मसले का हल मुज़ाकरात हैं। ये बात कही थी जनरल बाजवा साहब ने, इमरान खान साहब को कही थी। मतलब यह है कि इमरान खान साहब ने टीटीपी से मुज़ाकरात नहीं किए थे, बल्कि जनरल बाजवा साहब की ख्वाहिश पर और उनकी सलाह मशवरे पर जो है उनसे मुज़ाकरात किए गए थे टीटीपी से। अब राना सनाउल्लाह साहब का एक बेहतरीन बयान आ गया। राना सनाउल्लाह साहब इन दिनों बड़े पॉजिटिव हैं। वो कहते हैं मुज़ाकराती टीमों में नवाज शरीफ साहब, इमरान खान साहब और आसिफ जरदारी साहब, ये तीनों मिलकर बैठ जाएं और मुल्क का जो है नया ढांचा बना दें। ये बेहतरीन जो है मशवरा है इनका। ख्वाजा साद रफीक का भी बेहतरीन मशवरा था, लेकिन ये जो राना सनाउल्लाह साहब ने बात की है कि तीन अफराद, ये तीन ही अफराद हैं, इनकी वजह से गवर्नमेंट, इनकी वजह से अपोजिशन, इनकी वजह से हालात खराब, इनकी वजह से हालात अच्छे, इनकी वजह से सारे मामलात, यानी कि हर चीज की जड़ यही है। अच्छाई ले लें या बुराई ले लें, मुल्क में अदम इस्तेहकाम ले लें या इस्तेहकाम ले लें, तो ये तीन बैठ के ही क्यों ना तय कर लें आपस में। ये राना सनाउल्लाह साहब का बेहतरीन किस्म का एक बयान आया है और मैं इनसे बड़ा मुत्तफिक हूं कि ये होना चाहिए, इन तीन को बिठा देना चाहिए। और उसके बाद नाजरीन, हम आपको बताएं कि यूनान कश्ती हादसा में FIA के 31 अहलकार जो है मुलवस करार पाए गए और इन सब के नाम जो है पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट में डाल दिए गए हैं। ये मैं आपको बता दूं कि ये जो अफसरान हैं, ये इंस्पेक्टर, सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबलान इसमें शामिल हैं, जिसमें फैसलाबाद के 19, सबसे ज्यादा फैसलाबाद के 19 हैं, लाहौर के 2 हैं, इस्लामाबाद के 2 हैं, कोयटा के 5 हैं। ये लोगों को यूनान और दूसरे ममालिक में बाहर भिजवाने में मुलवस पाए गए हैं और ये जो हादसा हुआ था, ये इसमें इन लोगों को भिजवाने में मुलवस हैं। ये FIA ने अपनी तहकीकात करके इनकी लिस्ट भी जारी की है और जब चौकीदार चोरों से मिल जाए तो फिर उसके बाद देखें कि क्या हाल होता है उस घर का या उस इदारे का या उस मुल्क का। तो ये हाल है हमारे FIA के अहलकारों का, लालची अहलकारों का, जिन्होंने इतना बड़ा वो कदम किया, उठाया। अब FIA ने रहीम यार खान में एक कार्रवाई की है गुज़श्ता रोज और वहां से 2 अफराद को, इंसानी स्मगलरों को गिरफ्तार किया है।
ان سے لیبیا، مصر اور سعودی عرب کے ویزے ٹکٹ برآمد ہوئے ہیں۔ ان میں سے ایک کا نام اشفاق اور دوسرے کا نام افسر خان ہے، اور یہ جو افسر خان ہے اس پر یہ الزام ہے کہ اس نے 32 لاکھ روپے جو ہے ایک شخص سے لیے اور اس کو کرغستان بھجوایا، وہاں جا کر اس کو اغوا کاروں کے ہاتھوں جو ہے پکڑوا دیا اور پھر تاوان طلب کیا۔ یہ ایف آئی اے نے رحیم یار خان میں بڑی کارروائی کی ہے، 2 افراد کو یہاں پر گرفتار کیا ہے۔ اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ گجرانوالہ میں بھی ایف آئی اے نے کارروائی آج کی ہے اور جیلی ویزا بنانے والی ایک فیکٹری پر، پرنٹنگ پریس کی ایک فیکٹری پر چھاپا مارا ہے، جس میں بڑی تعداد میں یونان اور یورپ کے جیلی ویزے، سٹیکرز، یہ بھی جیلی تھے، جو ہے برآمد کیے ہیں اور 2 ملزمان کو وہاں سے گرفتار کیا۔ یہ بتایا جا رہا ہے ایف آئی اے ذرائع کے مطابق کہ یہ لوگ انسانی سمگلنگ کے بین الاقوامی نیٹ ورک کا حصہ ہے۔ یہ بہت بڑی کامیابی ایف آئی اے کو ہوئی ہے۔ ظاہری بات ہے ایف آئی اے نے جب اپنے جو ہے اہلکاروں کو نہیں چھوڑا، ملوث جو اہلکار تھے جو یونان میں کشتی ڈوبی ہے اس کے حوالے سے، گریس کے حوالے سے، تو دوسری طرف یہ بھی ایک بڑا بیان آیا ہے ایف آئی اے کے بڑوں کی طرف سے کہ یورپ جانے کے خواہش مند 10,000 سے زیادہ پاکستانیوں کو ایران سے گرفتار کیا گیا، اور تمام کے تمام لوگ جو ہے یہ بلوچستان کے مختلف راستوں سے بغیر کسی ویزے کے غیر قانونی طور پر ایران میں داخل ہوئے تھے یا ہونے کی کوشش کر رہے تھے یا ہو گئے تھے، ان کو گرفتار کر کے واپس لایا گیا، اور یہ کارروائی ساری ہوئی ہے 1 سال میں۔ 1 سال میں مطلب 10,000 افراد جو ہے وہ گرفتار ہوئے ہیں۔ موسم بہت سرد ہے پورے ملک میں، تو یہ قہوے کا ویدر تھوڑا سا۔ جی جناب، بہاولپور سے آپ کو خبر دیتے ہیں۔ بہاولپور میں 39 سنگین مقدمات میں جو ملوث خطرناک ڈکیت جس کا نام شکیل اور شکیلا، وہ پولیس مقابلے میں جاں بحق ہو گیا ہے۔ آج یہ بہاولپور پولیس، ترجمان پولیس کا یہ بیان سامنے آیا ہے اور یہ اس کی تصویر بھی ہم آپ کو دکھا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ آج کے دن 3 ہوائی جہاز جو ہے وہ کریش ہوئے، ایک کے ایل ایم کا، رائل ڈچ کا، یہ بوئنگ 737 ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے جیجو ایئر کا، یہ بھی 737 بوئنگ ہے، یہ کریش ہوا ہے، اور اس کے علاوہ ایئر کینیڈا کا یہ 8400 یہ بھی کریش ہوا ہے، یہ 3۔ اور گزشتہ روز آپ کو پتا ہے کہ ایک اور بھی حادثہ ہوا تھا۔ یہ فضائی حادثے کچھ زیادہ ہی شروع ہو گئے ہیں، بے شک جو ہے وہ فضا میں نہیں ہو رہے، زمین پر آ کر ہو رہے ہیں، لیکن بڑی انڈیکیشن ہے، بڑی خطرناک انڈیکیشن ہے۔ تو اس حوالے سے میرے خیال میں سی سی اے سول ایویشن کو سوچنے کی جو ہے وہ ضرورت ہے۔ سابق سینیٹر جماعت اسلامی سے جن کا تعلق تھا مشتاق احمد، انہوں نے پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کا اعلان کیا ہے اور انہوں نے یہ بیان دیا ہے کہ عمران خان ایک نڈر لیڈر ہیں، میں ان سے جا کر اڈیالہ میں ملاقات کروں گا۔ آخری خبر ہم آپ کو دے رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم نے، ناظرین آپ کو پتا ہے کہ 3-4 ولاگ منشیات کے حوالے سے کیے تھے اور تحصیل خانپور کے حوالے سے، تو اس حوالے سے ہمارے پاس جو اطلاع پہنچی ہے، پہلے یہ ویڈیو باقی کاروائی لکھ دو بندے والا لکھوا دے گاڑی دا اتنے لکھ لی سن پر تے دسی سن 15 تے کال کیتی ہے نا ہر شے دسی دی ونجو تساں لکھاؤ سارے ایں پیچھے نہ ونجو بھائی تساں دیکھ لو گا۔ جی جناب، یہ علاقہ ہے کوٹلہ خان لاٹ، جہاں پر ہم نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ موت کے سوداگر مختلف قسم کی منشیات جو ہے وہ فروخت کر رہے ہیں، اور وہ موت کے سوداگر جو ہے قانون کی پہنچ سے بھی بہت دور ہیں۔ ادھر ادھر چھاپے چھوپے مار کے چھوٹے چھوٹوں کو گرفتار کر کے بڑی جو ہے وہ برآمدیاں دکھائی جا رہی ہیں، لیکن کوٹلہ خان لاڑ میں کوئی اتنی بڑی کاروائی نہیں ہوئی۔ آج یہ ایک نوجوان اور منشیات جو ہے نگل گئی ہے، اور دیکھ لیں آپ کے سامنے یہ موت ہو گئی ہے۔ اہل علاقہ اس پر احتجاج کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے چیف دشتی برادری کے جو فرزند ہیں ساجد خان دشتی، انہوں نے کہا تھا کہ 750 ہمارے افراد
मौत की मुंह में चले गए हैं इस मंशियात की वजह से। अब तो पुलिस को सोचना चाहिए और ये जो मौत हुई है इसका मुकदमा मंशियात फरोशों के खिलाफ जरूर दर्ज होना चाहिए और इस पे कार्रवाइयां भी तेज होनी चाहिए। मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह निगहबान।